हाँ भाई मोमिन भाई. हेलो. जी जनाब. हेलो जी साहिल भाई, कैसे हैं? मैं ठीक हूँ सर, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, काफी अरसे से इंतजार था आपकी स्ट्रीम पे आने का, और स्ट्रीम सुन रहा था दिन रात दिन रात दिन रात, लेकिन कभी मौका नहीं मिला. अभी बस खाना पका रहा था तो इसलिए पता सर लगा. पहले भी तो आ चुके हैं ना आप तो. बिल्कुल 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 बिल्कुल. लेकिन जी. आपके साथ बात नहीं हुई, फर्स्ट टाइम हो रही है. ओके, तो अभी तक है अच्छा मुस्लिम क्या छोड़ दिए? यार, स्टिल नर्चरिंग, और समझ नहीं आ रहा कि भाई क्या करें. ठीक है, हम्म. पाकिस्तान में था, मैं पाकिस्तान छोड़ दिया मैंने, यहाँ पे आ गया कतर में. तो आप कतर जोन से है, वो पहले से एक मुस्लिम कंट्री है. ठीक है, यहाँ पे अगर हम लोग किसी के सामने रेफरेंस के साथ भी बात करेंगे तो आगे से बोलेगा यार तुम गर्दन कटवानी है क्या. ठीक है, तो अब समझ नहीं आ रहा कि यार क्या करें, छोड़ना चाहिए हम्म. नहीं छोड़ना चाहिए. हाँ. यार तो दूसरी कंट्री में जाओ ना, कोई नॉन मोमिन कंट्री में जाओ. स्वीडन में एक बंदे को मार दिया उन्होंने. ठीक है, और मुस्लिम्स ने. वो आज मेरे ख्याल से एडम सीकर की मैं सुन रहा था एक वीडियो पहले, ओपन चैट समथिंग लाइक. तो उसके अंदर पता चला है कि वो मुस्लिम के साथ मुस्लिम्स ने मार दिया उसको, बंदे को, स्वीडन के अंदर. सर आवाज आपकी ये सही. क्लियर नहीं है सर. अब आ रही आवाज? हाँ अभी ठीक है. तो मुस्लिम्स ने मारा है भाई स्वीडन के अंदर बंदे को. ठीक है, कुछ दिन पहले ही. तो मैं आज ही सुन रहा था एडम सीकर की वीडियो, उसके अंदर लड़की बता रही थी. तो ये सीन है कि भाई कैसे करें. हम्म. हाँ. अच्छा, जब तुम अच्छा, डर भी फर्स्ट लगता टाइम है. आए थे, फर्स्ट टाइम आए थे तभी इस्लाम को डिफेंड करने आए थे, क्या तभी छोड़ दिया था? नहीं यार, मैं ना मुझे सबसे ज्यादा गुस्सा जोन सा है ना, वो इस बात से है कि मैं छोटा था उस टाइम पे ही, अपने पेरेंट्स से क्वेश्चंस करता था, तो मेरी मदर जोन सी ना मेरे मुंह पे थप्पड़ मारती थी और मुझे हम्म. बोलती थी कि भाई क्वेश्चन नहीं करते आगे से. ठीक है, तो हम्म. मैंने अपने बचपन में बड़ी मारे खाई हैं इस बारे में. और बोर्डिंग स्कूल में पढ़ा हूँ तो फिर नमाज भी जोन सी है बस वहां पे ऐसी होती है. ठीक है, तो फिर नमाज से लाइक हट के आहिस्ता आहिस्ता दूर हो गया. अपनी जिंदगी में कुरान जोन सा है ना, मुझे पढ़ा ही नहीं गया. मेरे सामने लाइक अरबी आती थी तो मैं ऐसे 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 लफ्ज जोन से, जस्ट लाइक किसी को डिसलेक्सिया होता है ना, तो हम्म. लफ्ज डांस करते हैं, तो अरबी मेरे सामने ऐसे डांस करती थी. और फिर मैं एक बात ये सोचता था कि यार ये क्या पढ़ रहे हैं भाई, इनको नहीं पढ़ना चाहिए. ठीक है, तो उर्दू में पढ़ो. तो फिर मैंने उर्दू में पढ़ना शुरू किया कुरान पाक. तो मैं उर्दू में भी पढ़ता हूँ. ठीक है, लेकिन इसमें फिर ये है कि देखो ना, तीन. आवाज चली गई भाई की. भाई की आवाज चली गई, नेट का कुछ मसला हो गया है. हफ्ते से आवाज आ रही है, आवाज आ रही है आपको साहिल जी भाई? जी, आ रही है, बोलिए. हाँ, पिछले एक हफ्ते से मैं आपकी वीडियोस देख रहा हूँ, और फिर मुझे 2 दिन पहले बुखार हो गया और बड़ी जोर का बुखार चढ़ा. आज भी बुखार है मुझे. ठीक है, तो मैं हम्म. सोच रहा था कि यार इज इट पॉसिबल कि शायद अल्लाह की तरफ से मुझे सजा मिल रही है. अरे यार, इतना सही हाँ हाँ हो गए, बिल्कुल. ये बेवकूफी वाली बात लेके नहीं बैठे नहीं हो. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अल्लाह की सजा मिल रही है. आप इस्लाम कबूल कर लें, बुखार नहीं होगा. हाँ अच्छा, फिर हाँ इसमें. हाँ यार, हम्म हद हो गई यार. आप इस्लाम कबूल कर लें, बुखार नहीं होगा. हम्म. ठीक है ना. लॉजिक बड़ी जबरदस्त ठीक है. है, बुखार उसको ही होता है जो नॉन मुसलमान होता है ना. जो ट्राई कर रहा होता है, जो नहीं नहीं, सर्च कर रहा होता है. बुखार ये होता है जो नॉन मुस्लिम होता है, राइट? नहीं नहीं, आर यू श्योर? ये सबको होता है ना, सबको होता अच्छा है. बुखार सबको, अच्छा बुखार सबको होता है. अच्छा अच्छा, किसी को भी हो सकता है. इट्स अ मेडिकल कंडीशन, यू नो. तो अबे डंगर, फिर ये क्वेश्चन ही क्यों किया है कि मुझे बुखार हो गया शायद इस वजह से हुआ, अगर बुखार किसी को भी हो सकता है तो? अच्छा, इसमें ये है कि हमारा ना एक अकीदा होता है. ठीक है, अकीदे क्या अकीदे की भाड़ में बेस पहले. पे. हेलो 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 हेलो, वापस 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 जी जी, वापस हाँ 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 वापस हाँ, चलो चलो, वापस. आ रहे हैं, वापस आ रहे पहले पहले इस सवाल के ऊपर रहो पहले. फिर ये हैं. हाँ सवाल ही जी. क्यों किया है
کہ مجھے بخار اللہ میاں نے دے دیا ہے؟ کیوں کیا ہے؟ اچھا وہ آپ کی آج ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، وہ لڑکے کے ساتھ کرسچن کے ساتھ بات ہوئی. ویڈیو چھوڑے. ہاں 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 ہاں. اگر بخار سب کو ہو جاتا ہے تو یہ سوال ہی کیوں نہیں ہے کہ کیونکہ آپ اسلام کے بارے میں پوچھ رہے تھے اس لیے بخار ہو گیا؟ اس کا ایک ڈپریشن اور جو سا آپ کی زندگی کے اندر ایک بگ چینج آ رہا ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے، اس کا آپ کی ہیلتھ کے ساتھ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ایک لنک بن رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اس لنک کی وجہ سے ہمارے جو سے باڈی کے اندر بہت ساری چینجز ہوتے ہیں، نو ڈاؤٹ، ٹھیک ہے. تو دیٹس وائی میں اس چیز کو کنیکٹ کرتا ہوں اس چیز کے ساتھ. نہیں دوبارہ سے آتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے اسٹریس کی وجہ سے آپ کو بخار ہوا ہے. اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود اللہ. might be possible. مائٹ بھی نہیں پھر مائٹ بھی واو. سو یو اسٹل تھنک اٹ ہیز سم تھنگ ٹو ڈو ود اللہ؟ Yes, it is somehow connected to. اچھا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ جو اچھا مسلمان ہے اس کو کبھی بخار نہیں ہونا چاہیے؟ نہیں، اس کے اوپر آزمائشیں بھی تو آتی ہیں نا. اس کا مطلب اچھے مسلمان کو بخار ہو سکتا ہے؟ ہیلو آواز آتی ہے آپ کو؟ ہاں، اچھے مسلمان کو بخار ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ ہو سکتا ہے، کیوں نہیں ہوگا؟ تو پھر ہو مجھے سکتا ہے. بتاؤ کہ پھر کیسے پتا لگے گا تمہیں بخار اللہ کی وجہ سے ہوا ہے یا کسی سٹریس کی وجہ سے ہوا ہے؟ ہاں، اس کو میئر کرنے کا کوئی جو سا ہمارے پاس اسکیل نہیں ہے نا. اس کا مطلب ہے کہ پھر یہ ایک اپنگتا ہے. آپ ایویں بلا وجہ اس کو بیچ میں لا رہے ہیں. انڈیڈ یہ کہہ سکتے ہیں ایک اپنگتا ہے، لیکن ہم جون سے نا ریلیٹ کرتے ہیں کہ پاسبلٹیز جون سے نا کون سی پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے. اس میں اللہ تو بیچ میں آ ہی نہیں سکتا. اللہ نے آج اچھا، تک کیا کیا؟ اللہ از فار می لائک ایک ایسی انرجی جو کہ جس نے اس دنیا کو کریٹ کیا ہے. یس. اللہ اپنے آپ کو تو جی جی، انرجی بولتا نہیں ہے. اس نے اپنا نام بتایا نا. اللہ نے اپنا نام بتایا کہ میں گاڈ نے اپنا نام بتایا میں اللہ ہوں. اللہ اپنے آپ کو تو انرجی بولتا ہی نہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی چیز نے جس نے اس یونیورس کو بنایا اس کا نام کیا وہ ہوا؟ اس کا نام اللہ ہے. قرآن مجید میں اللہ قرآن مجید میں بتایا نا، ابھی یار پیچھے بتا رہے تو تھے آپ. اگر قرآن والا اللہ صحیح ہے تو پھر رہ کیا بات ہے؟ پھر قرآن والا اللہ کو صحیح مانتے ہو؟ بالکل، کیونکہ ہم جو سا کرسچینٹی کے اندر جو سا اللہ ہے یا پھر گاڈ ہے. لین جی ساحل صاحب ابھی تو یہ کہہ رہے تھے کہ انہوں نے اسلام چھوڑ دیا بچپن میں، ابھی چھوڑ تک یہ دیا. قرآن والے ہاں، اللہ کو صحیح مانتے اب ہیں. اندر کا ایمان جاگ گیا بھائی کا. یہ ایمان آ گیا واپس. ہاں بھائی، تو قرآن والا اللہ صحیح ہے. اوے مومن، آواز بہت جا رہی ہے ان کی. او مومن، اوے مومن. ہلو، آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ہاں باری ہے. جی جی اچھا بتانا، جی جی. قرآن والا اللہ اچھا ہی ہے، صحیح ہے؟ مومن گیا. ڈراپ ختم ہو گیا اس کا انٹرنیٹ. ایکس مسلم عبداللہ میرانی صاحب، آپ کا بہت بہت سواگت ہے. جی سر بھائی شکریہ. ایڈم بھائی کیا حال چال؟ سر ٹھیک ٹھاک، آپ سنائیے. میں سر صرف ایک بات رکھنا چاہ رہا تھا اس حدیث کے تعلق سے کہ اللہ کی ایک صفت ہے الغفور، مطلب جو گناہوں کو ڈھانک دیتا ہے، شیلڈ کر دیتا ہے، عیبوں کو شیلڈ کر دیتا ہے. اگر اللہ الغفور ہے تو اسے موسیٰ علیہ السلام کے جو ہے گناہوں کو، یا گناہ کو کیا مطلب عیب کو جو ہے ڈھکنا تھا، چھپانا تھا، لوگوں کے سامنے ظاہر نہیں کرنا تھا. کیونکہ اللہ خود کہتا ہے نا، حدیثوں میں آتا ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ لوگوں کے عیبوں کو چھپاؤ، وہ خود بھی غفور و رحیم ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے خود کی جو ہے کمانڈمنٹس کے اگینسٹ جا رہا ہے، کانٹراڈکٹ کر رہا ہے. تو موسیٰ میں عیب نہیں تھا نا کوئی؟ نہیں موسیٰ میں عیب نہیں تھا، بٹ وہ لوگوں کو کلیریفائی کرنے کے لیے آخر وہ ایک ظاہر جو کر دیا نا، ایک ان کا جو
छिपा हुआ सतर जो है, हाँ वो जाए उसी पे भाई। मैं तो आज बल्कि मूसा का वकील बन के बैठा हूँ, हाय रब्बा, इंसाफ दिला रहा हूँ। हाय रब्बा, हाँ हाय रब्बा। वकील मोमिनों अच्छा के साथ एडम भाई, यही सवाल कर रहा हूँ। हाँ सही। अच्छा एडम भाई, एक चीज और पूछ रहा था मैं आपसे कि ये जैसे अपन बाइबल की स्टडी करें तो उसके लिए कौन सा मतलब ट्रांसलेशन पढ़ना चाहिए और कहाँ से पढ़ना चाहिए? जौन सा आपको अच्छा लगता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। न्यू टेस्टमेंट पढ़ ले। नहीं, एनआईवी जो होता है ना, वो आसान इंग्लिश में लिखा हुआ है। अगर पढ़ना तो एनआईवी पढ़ ले, न्यू टेस्टमेंट पढ़ना शुरू करें। NIV। एनआईवी, न्यू इंटरनेशनल वर्जन, आसान इंग्लिश है। अगर आसान इंग्लिश में पढ़ना तो एनआईवी आसान है। बाकी सारी इंग्लिश ही है ना, डिफरेंट तरीके से लिखी हुई इंग्लिश है। एनआईवी, न्यू एनकेजेवी, केजेवी, बहुत सारे हैं, लेकिन सबसे आसान अच्छा, तरीन इंग्लिश वर्जन एनआईवी है। अच्छा कंटेंट में कोई वेरिएशन नहीं, मतलब तर्जुमे में कोई वेरिएशन नहीं आता? कोई वेरिएशन नहीं, 19-20 का फर्क है, सेम सिनोनिम्स है ना, सिनोनिम्स है बेसिकली। 19-20 का फर्क आ जाता है थोड़ा सा, लेकिन वो तर्जुमे के अंदर हो ही सकता है। जब भी आप तर्जुमा करते हो एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में, तो 19-20 होता ही रहता है, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम। चलिए चलिए। और कभी ऐसा मैं चाहूंगा कि आप एक बार आपकी जो नॉन मोमिन वाली स्ट्रीम में है उसमें आप कभी ट्रिनिटी का कंसेप्ट एक्सप्लेन करें ना उसको, क्योंकि मैंने काफी बार पढ़ने की कोशिश करी पर ये कंसेप्ट मैं ग्रास्प नहीं कर पा रहा हूँ। चलिए कभी नॉन मुस्लिम स्ट्रीम में बता देंगे आपको, बड़ा आसान कॉन्सेप्ट है, कोई मसला ही नहीं है। चलिए। और साहिल भाई इजाजत चाहूंगा। बिल्कुल, थैंक यू सो वेरी मच अब्दुल्ला भाई जुड़ने के लिए। ठीक साहिल भाई, ठीक एडम भाई, शुक्रिया। सर यू वेलकम सर। हाँ भाई, ये मोमिन फिर से आ गया है। जी जी मोमिन जी, भाई। डिस्कनेक्ट हो गया था साहिल भाई। ओए आराम से, ओए एडी ऊंची आवाज, होली कर। ओहो। हाँ चल बोल। जी, तो आपने कहा कुरान वाला अल्लाह सही है या नहीं? हम्म। ठीक है। अच्छा, इसमें मैं ये कहूंगा कि जो क्रिश्चियनिटी में गॉड है ना, और अच्छा जो हिंदुइज्म में गॉड है, और जो अच्छा। सा इस्लाम में जो गॉड है, ठीक है, हाँ दे आर सम हाउ सिमिलर। एक ही अच्छा लाइक पर्सनैलिटी को अच्छा। बताया गया ना। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चल एक सिमिलैरिटी बता, क्या? एक सिमिलैरिटी बता। यार इसके अंदर मैं आपको ये बता देता हूँ कि कुरान मजीद में बताया गया कि वो वही था जिसने लाइक मरियम को, ईसा बिन मरियम को पैदा किया था ना, ठीक है। तो वही हाँ वही गॉड था ना, कुरान मजीद में यही बताया गया। मैं आपको कुरान अगर मजीद में, कहोगे तो मैं। कुरान मजीद में ये बताया गया है कि ईसा इब्न मरियम की अल्लाह मियां ने टांगे खोल के उसके वर्जाइना के अंदर फूक मारी, जिसकी वजह से ईसा पैदा हुआ। मुझे बता, हम्म। ऐसा किसने स्टूपिड किसने मारी? इडियोटिक अल्लाह ने, कौन अल्लाह? कुरान वाला, क्या ये वही अल्लाह कुरान था वाला, जिसने कुरान वाला। हाँ हाँ, वो वही अल्लाह था ना जो क्रिश्चियनिटी में भी गॉड था। नहीं, डिफरेंट है ना, ये तो बता रहा हूँ। हाउ डू यू नो कि ये डिफरेंट है? क्योंकि क्रिश्चियनिटी वाले गॉड ने जाके मरियम की टांगे खोल के उसमें फूक नहीं मारी, ये बगैरती सिर्फ अल्लाह ने की है कुरान में। अच्छा, हाँ तो यही तो बता आप रहा हूँ, तो कहते हो फर्क कि है ना, तो यही तो बात है, फर्क हो गया ना। देयर आर थ्री देखिए डिफरेंट सबसे, गॉड्स, राइट? देखिए नो, देयर इज गॉड ऑफ अल्लाह ऑफ कुरान, हम्म जो कि शैतान हम्म है असल में, ही इज अ डेविल इन डिस्गाइज ऑफ गॉड। हम्म। शैतान वाले काम करता है ना, ये जो शैतान वाले काम करेगा शैतान ही खिलाएगा ना, चाहे उसका नाम अल्लाह रख लो चाहे कुछ भी रख लो। इंडीड बहुत ज्यादा अपंगता है, नो डाउट। हिंदी रे पंगता है तो ना। तो फिर मुझे हाँ, बता कि अपंगता फिर है। ये अब अगर अल्लाह, वो कौन सा खुदा हो सकता है जो लड़की की टांगे खोल के उसके वर्जाइना के अंदर फूक मारे? हैं? ऐसा तो शैतान ही हम्म। करेगा ना, शैतान के अलावा कौन करेगा? अल्लाह गॉड करेगा? गॉड कभी किसी के वर्जाइना के अंदर जाके फूक मारेगा? यार इसमें ये भी है ना कि इंसान कैसे पैदा हुआ कि वजाइना के अंदर फूक मारे बगैर ना, उन्होंने कुछ और मारा था फिर इंसान पैदा हुआ था। नहीं, तो अल्लाह ने अपने किसी अली के साथ सेक्स किया था तो इंसान पैदा किया था।
یہ قرآن میں یہ نہیں لکھا ہوا. تو پھر تم نے کیوں کہا کہ جب تک کچھ اور مارے گا تب تک وہ نہیں؟ مجھے بتا تمہارے اللہ نے مریم کے ورجائنا کے اندر پھونک مار کے عیسیٰ کیسے پیدا کر دیا؟ یہ بتا. یہ پھونکے مارنے والا کام کہاں چلا ہے؟ غبارے کے اندر پھونک ماری جاتی ہے، ورجائنا کے اندر ماری جاتی ہے. یار میں اس چیز کو پروو نہیں کر سکتا نا. کیا مطلب؟ اس کو پروف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اسٹوپیڈیٹی ہے. کون سا خدا ہوگا جو کسی لڑکی کی ٹانگیں کھول کے اس کے اندر پھونک مارے گا اس کے ورجائنا میں؟ کوئی خدا ایسا کر سکتا ہے؟ تم کبھی سوچ سکتے ہو خدا کسی لڑکی کی ٹانگیں کھول کے اس کے ورجائنا پہ اپنا منہ رکھ کے پھوکے مارے بچہ پیدا کرنے کے لیے؟ سوچ سکتے ہو ایسے خدا کو؟ صحیح ہے. اچھا ہم لوگ جو ہے نا ایشینز. ہیلو ہیلو کیا صحیح ہے؟ ایک سیکنڈ، کیا صحیح ہے؟ صحیح کیا ہے؟ آپ صحیح بات کر رہے ہو. تو پھر یہ اللہ گاڈ کیسے ہے پھر؟ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ والا سم ہاؤ کنیکٹڈ گاڈ ہے. پھر وہی بات بھائی، تمہارا اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ میں نے وہ لڑکی کی ورجائنا میں، یونی میں، پھوتی میں پھونک ماری عیسیٰ کو پیدا کرنے کے لیے. اگر ایسا خدا ہو سکتا ہے تو ایسا خدا نہ تو کرسچینٹی میں ہے نہ سناتنیوں میں ہے، کہ جو کسی کی پھوتی میں جا کے، یونی میں جا کے، ورجائنا میں جا کے پھونک مارے بچہ پیدا کرنے کے لیے. اور اگر ایسا خدا ہے تو میں اسے شیطان کہوں گا، چاہے کسی بھی دھرم میں ہو، چاہے کسی بھی ریلیجن میں ہو، چاہے کسی بھی آئیڈیالوجی کے اندر ہو. میرے ساتھ تم بھی اللہ کو اب شیطان کہہ دو. اچھا ایڈم بھائی، جب آپ نہیں پہلے اس بات پہ جو بات آپ نے کی ہے، پہلے اس بات تو وہی اسی پہ اسی کا جواب دینے لگا ہوں. جب ہم لوگ دم کرواتے ہیں نا کسی سے، ٹھیک ہے، تو مولوی دم کرواتے ہیں تو پھونک آپ کے اوپر ماری جاتی ہے، وہ آپ کو کوڈا کر کے آپ کی بونڈ کے اندر نہیں ماری جاتی. نہیں ماری جاتی. یہاں پہ اللہ نے اس کی ورجائنا کے اندر کیوں پھونک ماری ہے یہ بتائیں. وہ بھائی عورتوں کی وجائنا کے اندر جب مرد جون سا اپنا ڈک ڈالتا ہے، اسی ٹائم جون سا نطفہ جاتا ہے اور جا کے سپم جاتا ہے اور جا کے ایگ سے ملتا ہے اور پھر جا کے انسان بنتا ہے. اللہ نے پھونک کیوں ماری ہے یہ پوچھ رہا ہوں آپ سے. وہ بھائی مار دی نا، وہ مرد کے بغیر پیدا جو ہوا. اللہ ہی نہیں ہے نا. کن فیکون تو بابا جی کے ٹھلو میں چلا گیا. کن فیکون اس وقت اللہ نے اپنے پچھواڑے کے سراغ میں لیا ہوا تھا. کون فیکون کدھر گیا؟ اس بات پہ میرا بھی جو سا ایک آبجیکشن ہے. نہیں کوئی آبجیکشن نہیں. کون فیکون کدھر گیا اس وقت؟ اللہ کہتا ہے کن فیکون، ہو جا اور ہو جاتا ہے. اللہ کو آ کے اس کی فدی کے اندر پھونک کیوں مارنی پڑی یہ بتاؤ. اور ایسے کو تم خدا کہہ رہے ہو، ایسے کو خدا کہہ رہے ہو. بولنا بے. ابے بولنا بے. ساحل صاحب یہ اپنگتا کا نیکسٹ لیول ہے. آج آپ کو اپنگتا کا نیکسٹ لیول نظر آ رہا ہے یہاں پہ. لیکن ایک بخار میں آدمی کا ایمان جاگ گیا بھائی. الحمدللہ سر. ہیلو. اور وہ کس اللہ کو ڈیفینڈ کر سب کر ہیلو کس اللہ کو ڈیفینڈ کر رہا ہے جو عورتوں کی ٹانگیں کھول کے ان کے اندر پھونک مارتا ہے ورجائنا کے اندر ان کے. ہاں جی ہیلو. جی تو یہ کن فایا کون والی جو سی بات ہے نا، اب دیکھیں کرسچینٹی کے اندر رب نے گاڈ نے فرمایا کہ رب نے کہاں پہ لکھا 6 دنوں کے اندر 6 دنوں میں یار بھائی 6 دنوں میں بنایا گیا نا یونیورس کو. وہاں پہ رب نے کن فیا کون کہاں کہا ہے؟ او بھائی رب کو اپنی آئیڈیالوجی کو، اسلامک آئیڈیالوجی کو کسی دوسرے کے اوپر مسلط نہ کیا کرو. اپنے لینس کو اپنے پاس رکھو اور قرآن کو دیکھو. اس سے کسی اور کی کتاب کو اپنے قرآن والے لینس سے کسی اور کی کتاب کو مت دیکھو. تمہاری مہربانی. اوکے اگر اس کسی اور کتاب کا بات کرنی ہے اس کتاب کے کانٹیکٹ سے کرو گے، قرآن کی کتاب کے کانٹیکٹ سے نہیں کرو گے. کن فیکون قرآن میں ہے تو قرآن کا کرو. ٹھیک ہے یہی کر لیتے ہیں. قرآن سے اب قرآن میں کن فیکون ہے. مجھے بتاؤ مریم کی ٹانگوں کے بیچ کے یونی کے اندر پھونک کیوں ماری؟
एक प्रोसीजर होता है ना भाई, मैंने इसी चीज फूक लिए मारना बताया। प्रोसीजर होता है हाँ, माइट बी पॉसिबल प्रोसीजर हो। साहिल साहब साहिल साहब आई एम फुल डन दिमागी अपंग है भाई। आई एम डन विद दिस गाय इसीलिए इस्लामिक कंट्री में है और इसीलिए मुसलमान है यार मैं तो एक मजबूरी की तहत इस्लामिक कंट्री में। मजबूरी के तहत तुम मुसलमान हो तुम डंगर हो तुम वो बगैरत हो जो कि बगैरत रहोगे और तुम्हारे जैसे लोगों की वजह से इस्लाम पनप रहा है कुछ बगैरत है जिनकी वजह से पनप रहा है और कुछ तुम जैसे हैं जिनके लिए लॉजिक है कि अल्लाह लड़की के यूनी में जाके फूक मारता है बच्चा पैदा करने के लिए इसके अंदर लॉजिक है यार क्या इसमें यार इसमें मोमिन मैं भाई, आपको बताऊं, मैं आपको इसमें बताऊं जोन से आप लोगों के एतराजात थे ना, लाइक सेक्स स्लेवरी और ये वो दूसरे तीसरे। हाँ वो किसी दूसरे चैनल ने जवाब दे दिए इससे पहले कि तू चैनल का नाम ले अब दफा हो जा साले चल गेट लॉस्ट पागल का बच्चा अभी आ गया कबूतरबाजी पे अहमद साहब, अहमद हेलो। साहब, जी जनाब, मोमिन है? बिल्कुल। नमाज पढ़ते हैं सर? वो बोलना पड़ेगा। क्यों है मोमिन फिर आप मेरा आपसे एक सवाल है। नहीं मोमिन क्यों है पहले आप मेरे सवाल का जवाब दें क्यों है मोमिन बोलने ही नहीं देंगे आप हमको। तो फिर आयतल कुर्सी सुना दें ताकि फिर आपको बोलने दिया जाए पहले पूरा बात तो सुन लीजिए। नहीं अगर मुसलमान है तो पहले उसका प्रूफ देंगे नहीं तो फिर बोलने नहीं दिया जाएगा एक सवाल तो बोलने दीजिए कम से कम। बिल्कुल बोलिएगा लेकिन पहले आपने प्रूफ करना है कि आप मुसलमान है आयतल कुर्सी सुना दें आता है आप ये सुना दें मोमिन भी नहीं है, मोमिन भी नहीं है। इसका तो नाम ब्लॉक से, मार दें ओरिजिनल नाम से पता चल रहा है कुछ अलग नाम है। हाँ भाई, अहमद मोमिन है? अहमद भाग गया।